हिल जाता है, यानी कि दिल काँप काँप उठता है कि तू बाप था। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो प्यारे व्यूअर्स, मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल व करम से आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक हम सबको खैर खैरियत से रखे। अल्लाह पाक हमें सेहत और तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फरमाए और हमें हमेशा अपने बच्चों पे सलामती दे और अल्लाह पाक अपनी ज़ुबान में रखे, सबको रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरा चैनल है माजी अरफत मौला, इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो जल्द से जल्द आप तक पहुंच सके। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आज मैं उस हवाले से बात करने लगी हूँ जो ये चंद दिनों से चल रहा है मियाँ वाली में, जो बाप ने अपनी बेटी को गोलियां मार दी है। वो दिल हिल जाता है, यानी कि दिल काँप काँप उठता है कि तू बाप था या फिरौन था, यानी कि तूने फिरौन वाला काम किया। तू इस कदर जालिम निकला। अगर तुझे बेटी नहीं पसंद थी तो उसकी माँ को बच्ची समेत उसके पेरेंट्स के घर भेज देता कि मैंने तुम्हें नहीं रखना। तो जुल्म, इतना जुल्म। क्या तुम्हें ये नहीं पता था कि मेरे साथ अल्लाह ने मेरे साथ क्या करना है? दुनिया में तो लोगों की जो तुम्हारे साथ लान तान हो रही है वो तो तुम्हें तो कोई असर नहीं होगा, क्योंकि जब तुम अल्लाह के से नहीं डरे तो तुमने इंसानों से क्या डरना था। हर बंदा यही कह रहा है कि भी तुमने अगर नहीं तुम्हें थी तुम उसको वापस भेज देते, तुम बच्ची को किसी को देते, दारुल अमान में भेज देते, लेकिन तुम तो खुदा से भी नहीं डरे। अगर अल्लाह ताला उस वक्त अपना अजाब तुम पे नाजिल करता, कहते हैं ना, मारने वाले से बचाने वाला वो सबसे बड़ी हस्ती है। तो अगर उस वक्त अल्लाह ताला अपना मौजज़ा दिखाता तो हमारे साथ पता नहीं क्या होता। सोच, तुम्हें पता ही है, लेकिन तुम तो बहुत निडार हो, तुम तो बहुत तौबा अस्तगफार अस्तगफिरुल्लाह, या अल्लाह माफ़ करी, या पाक परवरदिगार। अब ये एक सच्चा वाक़या है। और वाक़या देखिए, मैं इसी हवाले से मुझे अपना वो वाक़या याद आ गया है कि बहुत सालों पहले की बात है, जब ज़लज़ला वग़ैरह आया था। बाप बच्चों से, बच्चे वालिदैन से बिछड़ गए थे। बड़ा दुःख का वो सानिया था जो सानिया हुआ। तो इसी तरह अखबार में पढ़ रही हूँ, तो उसमें ना एक बच्ची की तस्वीर थी जिसके हाथ पे कपड़े थे थोड़े से, और वो कह रही थी मैं कहाँ जाऊँ, मैं कहाँ जाऊँ। तो जब मैंने वो अखबार देखा तो मैंने उसकी कटिंग करके तो मैंने उसको फ्रेम करवाया। मैंने कहा जहाँ मेरी 5 बेटी है ना, तुम छठी तुम भी आ जाओ, क्योंकि उस वक्त तो मैं ये बात ही कर सकती थी। मुझे नहीं पता था कि वो किस जगह पे है, कहाँ है, किस हाल में है। तो वो मैं आपको एक प्रूफ दिखाने लगी हूँ कि वो देखें, ये बच्ची थी जो मेरा उस वक्त दिल कर रहा था कि मैं कहीं से मुझे मिले तो मैं इसको अपने घर ले आऊँ। ये पता नहीं 20 साल पहले की बात है, 22 साल। ये साल थोड़ी सी मुझे भूलती है, गलती लगती है, लेकिन इतने सालों की ये बात है। तो ये देखें, ये बेटी पता नहीं इस वक्त अल्लाह पाक जहाँ भी हो, अल्लाह पाक को तो सदमा उसको सारी ज़िंदगी रहा होगा। लेकिन देखिए, उस वक्त मैंने इसको फ्रेम करवा के तो अपनी बेटियों की तस्वीरों के साथ इसको भी साल साल गुजर गए हैं, इसको भी मैंने उनके साथ लगाया हुआ है। तो आज मैं ये प्रूफ आपको दिखाने लगी हूँ। तो एक मैं कहाँ जाऊँ, तो उस वक्त फिर मुझे इस कदर दिल को तकलीफ हुई। मैंने कहा जहाँ 5 है आ जाओ, तुम भी मेरे पास आ जाओ। और ये मैंने फ्रेम करवाई है इतने सालों से अपनी बेटियों की, फ्रेम के साथ उनको इसको भी लगाया हुआ है। तो ये दिखावे की बात नहीं थी, ये इस बात के हवाले से मैंने आपको ये चीज़ दिखाई है। तो अब मेरा अपना ही वाकया देखे। मेरे घर तीसरी बेटी, उस वक्त मेरे हस्बैंड सऊदी अरब में वो हज हज कर रहे थे। तो जाहिर है कि उन्होंने भी दिल में दुआ की होगी। तो जब मेरी तीसरी बेटी हुई ना, तो मेरे हस्बैंड ने मिठाई वगैरह लेके आ गए। तो जो कोई रिश्तेदार बेटी को देखने आता था उनके आगे मिठाई रखते थे कि कोई बात नहीं, बेटों के लिए है मिठाई, तो बेटियों के लिए नहीं है। तो वो टाइम गुजर गया। अभी जब चौथी बेटी मेरी हुई तो वो उस वक्त वो उम्रा कर रहे थे, वो हज के लिए गए हुए थे। तो हज पे उन्होंने जाहिर है कि अपने दिल की सारी दुआ अल्लाह ताला से मांगी होगी। तो जब मेरे घर चौथी बेटी हुई ना, तो फिर मैं थोड़ी सी, जाहिर है कि हो जाता है, ये कुदरती बात है। लेकिन इतनी बड़ी भी बात नहीं थी कि जब मैं इतना रोना धोना शुरू कर देती थी।
تو پھر میرے ہسبینڈ نے بتایا مجھے کیا کہا ہے، میرے ساتھ ایک ایسی بات کی کہ یقین کرے میں کانپ گئی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھو، اگر بیٹا ہوتا اور وہ اپاہج ہوتا، تم ساری زندگی اس کو سنبھالتی رہتی، پھر تم نے اسی منہ سے کہنا تھا کہ یا اللہ میاں تو مجھے بیٹی دے دیتا، تندرست بیٹی دے دیتا تاکہ مجھے یہ دکھ نہ دیکھنا پڑتا۔ اور دوسری بات میرے ہسبینڈ نے کیا کی کہ اگر بیٹا ہوتا، تم دنیا میں نہ رہتی تو پھر کیا ہوتا۔ یہ اتنی یعنی کہ یہ باتیں نہ جا کے میرے دل کو لگی۔ اس کے بعد توبہ استغفار استغفار، پھر میں نے کہا نہیں، جو اللہ تیری رضا ہے ہم اسی میں خوش ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے 5ویں بھی بیٹی دے دی، شکر الحمدللہ۔ اور وہی بیٹیاں جو ہے نا وہ آج بیٹے بنے ہوئے ہیں، یعنی کہ اپنے والد کے بعد وہ بیٹے بنے ہوئے ہیں۔ میری زندگی اچھی گزر رہی ہے۔ ہو سکتا ہے بیٹا ہوتا تو کیا میں، اور اس کے علاوہ ایک اور چھوٹا سا واقعہ ہے کہ میری بچیاں چھوٹی چھوٹی تھی تو میں ان کو ٹیوشن ڈالا ہوا تھا، تو بیٹی چھوٹی جا نہیں رہی تھی، تو میں نے کہا چلو میں تمہیں خود چھوڑ کے آتی ہوں۔ جب میں ادھر ٹیوشن کے لیے چھوڑنے گئی نا، تو ان کے گھر میں نا لڑکیاں ہی لڑکیاں کمرے میں ادھر سے نکلیں ادھر سے آئے جائیں۔ تو میں نے وہ ٹیوشن پڑھانے والی میڈم سے پوچھا، میں نے کہا آپ کے گھر مہمان آئے ہوئے ہیں تو آپ آج چھٹی دے دیں سارے بچوں کو۔ وہ کہتی نہیں مہمان کیا ہے، یہ میرے نواسیے ہیں، تو وہ آئی ہیں، ان کو چھٹی ہوئی ہے۔ تو میں نے کہا نواسیوں میں تو کوئی لڑکا نہیں کوئی نظر آ رہا۔ کہتی میری بیٹی کی 9 بیٹی ہیں، یعنی میری 9 نواسی ہیں، تو اتنا باپ خوش ہے، تو وہ کہتا بس 3 اور ہو جائیں تو 12 بیٹی ہو جائے۔ تو یعنی کہ وہ یہ واقعہ بھی مجھے اس وقت کا واقعہ بھی یاد آیا کہ دیکھیں ایسے بھی باپ ہیں، ایسے بھی پیرنٹس ہیں جو اللہ کی رضا پر راضی رہتے ہیں۔ تو اس بچی کا تو ساری زندگی کے لیے کو معافی ملنی چاہیے اللہ کی طرف سے، نہ دنیا کی طرف سے۔ اس کا حال وہ ہونا چاہیے، عبرت ناک اس کو سزا ملنی چاہیے۔ اتنا سخت دل کو تکلیف، سارا دن موضوع یہی بار بار میں اسی طرح یوٹیوب پہ دیکھتی ہوں، پھر تھوڑی دیر بعد دیکھتی ہوں اس ماں کی حالت۔ کچھ بھی ہو، ظاہر ہے کہ اولاد چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہو، اس کا صدمہ جو ہوتا ہے وہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ تو میں آج تو اس بیٹی کے دکھ میں برابر کی شریک ہوں اور اس کے لیے دعا کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ صبر دینے والا تو ہے، جو رہا نہیں گیا۔ میں نے کہا میں بھی اس چیز کو شیئر کروں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو انسان کو موت آتی ہے، جس طرح کی بھی آتی ہے، وہ جو گھر والے ہوتے ہیں آہستہ آہستہ اللہ ان کو صبر دے دیتا ہے اور وہ تھوڑا تھوڑا اپنے دنیا کے کاموں میں لگ جاتے ہیں۔ تو لیکن یہ ایک ایسی موت ہے، موت کیا، اس کو شہید بچی کو کر دیا ہے۔ وہ بے گناہ تھی، وہ تو ایسے شہید ہو کر دی، کیا اس کے ہاتھ نہیں کانپے جب اس نے گولیاں چلائیں؟ اللہ ماں یا پاک پروردگارہ، اس وقت تو کوئی اپنا معجزہ دکھاتا، تم نے اتنا اس کو چھلنی کر دیا۔ استغفار، تمہیں تو کبھی کوئی بھی نہیں، اللہ تعالیٰ بھی نہیں تمہیں معاف کرے گا۔ تو یہ تو قیامت سے بھی بڑھ کے ہے۔ میں نے اپنی بھی اور وہ ٹیچر کی بچیوں کی بھی، اور یہ جو ایک میں نے فریم کروائی ہے، اس کے حوالے سے آج مجھے یہ بھی بتانے کا، سچ بتانے کا موقع مل گیا کہ آپ کے پاس ثبوت ہے۔ یہ دیکھیں، میں نے اس کو، مجھے اتنی پیاری یہ بچی لگتی ہے، کب تک اتنے سال مظفر آباد میں کچھ سانحہ ہوا تھا۔ پاک نہ ان کو صبر دے، میں ان کے لیے دعا کرتی ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چلیے فاتحہ کر دی۔ اللہ پاک اس کو تو کیا نہیں، وہ تو ایک بچی پھول سی بخشی ہوئی، تو لیکن اتنا اس پہ ترس آ رہا ہے اس کی ماں پہ کہ وہ تڑپ رہی ہے، مچھلی کی طرح تڑپ رہی ہے۔ اللہ پاک اس کو صبر دے، حوصلہ دے۔ لیکن یہ تو ایک کہنے والی باتیں ہیں نا اوپر والوں کی کہ صبر، اس طرح کی جو واقعہ موت ہے وہ کہاں صبر۔ گھر والوں کو انصاف ملے اور اس کو کیا فرجیل عطا فرمائے، دلی دعائے آمین ثم آمین۔ تو میری طرف سے خدا حافظ، السلام علیکم۔